अस्सलाम वालेकुम। दिन न्यूज में खुशामदीद। हेडलाइंस आप जान चुके, तफसीलात के साथ मैं हूं काशिफ मलिक और मैं हूं जुनैरा खालिद। बुलेटिन में सबसे पहले शामिल करेंगे अहम खबर। वजीर आजम से अक़वाम मुत्तहिदा के हुक्काम और उस्मान डार की मुलाकात हुई। अक़वाम मुत्तहिदा का पाकिस्तानी नौजवानों के लिए $30 मिलियन फंड्स का ऐलान। नौजवानों के लिए फलाह व बहबूद के मंसूबे शुरू करने का फैसला किया गया है। आपको बताएं कि अक़वाम मुत्तहिदा ने उस्मान डार को प्रोग्राम का शरीक चेयरमैन मुकर्रर कर दिया। मंसूबे के तहत 2 लाख नौजवानों को बाइख्तियार बनाया जाएगा। हुक्काम की जानिब से कहा गया, फंड्स फराहम करने पर अक़वाम मुत्तहिदा के शुक्रगुजार हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से ये कहा गया है। उन्होंने मजीद कहा कि नौजवानों को मौसर किरदार अदा करने का मौका देना चाहते हैं। नौजवानों के मसाइल कम करने के लिए जामे हिकमत अमली तैयार है। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए उमूर नौजवान उस्मान डार की और अक़वाम मुत्तहिदा के हुकाम की वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात हुई, जहां पर इस मुलाकात में अक़वाम मुत्तहिदा का पाकिस्तानी नौजवानों के लिए $30 मिलियन फंड का ऐलान, जहां पर ये फंड नौजवानों के लिए फलाह व बहबूद के मंसूबों पर इस्तेमाल होगा। आपको बताएं कि अक़वाम मुत्तहिदा ने उस्मान डार को प्रोग्राम का शरीक चेयरमैन भी मुकर्रर कर दिया है। मंसूबे के तहत 2 लाख नौजवानों को बाइख्तियार बनाया जाएगा। फंड फराहम करने पर अक़वाम मुत्तहिदा के शुक्रगुजार है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह कहा, मजीद कहा कि नौजवानों को मौसर किरदार अदा करने का मौका देना चाहते हैं। नौजवानों के मसाइल कम करने के लिए जामे हिकमत अमली तैयार है। उस्मान डार ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात में ये भी मौक़िफ़ इख्तियार किया है। अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रही है, नौजवानों के मसाइल कम करने के लिए जामे हिकमत अमली बनाई जाएगी। कामयाब जवान के हवाले से ये प्रोग्राम जिसके लिए फंड्स जारी किए गए। वजीर आजम से अक़वाम मुत्तहिदा के हुक्काम और बिलखुसूस उस्मान डार की मुलाकात हुई। अक़वाम मुत्तहिदा का पाकिस्तानी नौजवानों के लिए $30 मिलियन फंड्स का ऐलान किया गया है। इस मुलाकात का अहवाल जानते हैं आसिफ शाह से। आसिफ, कहिएगा इंतहाई अहम मुलाकात वज़ीर आज़म इमरान खान से, क्या अपडेट्स हैं? जी देखिए, अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से पाकिस्तानी नौजवानों के लिए $30 मिलियन का फंड जब काम किया गया। वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी उस्मान डार साहब से आज उनकी मुलाकात हुई, जिसमें उनको बताया गया कि अक़वाम की जानिब से पाकिस्तानी नौजवानों को स्किल फराहम करने के लिए $30 मिलियन का फंड जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा ने मुख्तस किया। वज़ीर आज़म ने उस्मान डार की इस मौके पर तारीफ की। उनका कहना था कि उनके कोशिशों की वजह से पाकिस्तान जो है अब आलमी दुनिया में अपना मेयार बना रहा है और अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से पाकिस्तानी नौजवानों के लिए फंड मुख्तस करना पाकिस्तान पर एतमाद की निशानी है। उनका कहना था कि पाकिस्तान की एक बड़ी तादाद जो है नौजवानों पर मुश्किल है और नौजवान जो है पाकिस्तान का सरमाया है। नौजवानों को स्किल्स फराहम करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आलमी इदारों का ताउन जो है वो इंतहाई जरूरी है और इंतहाई आइन है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से फंड फराहम करने पर उस्मान डार की मेहनतों को भी सराहा। उनका कहना था इस तरह पाकिस्तानी नौजवान जो है वो ठीक है। बहुत शुक्रिया आसिफ शाह, नुमाइंदा दिन न्यूज, आपने हमें अपडेट किया इस अहम मीटिंग के हवाले से। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे इसहाक डर के खिलाफ आमदन से ज्यादा सासाजात रेफरेंस की समाअत, जहां पर एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर समाअत कर रहे हैं। शरीक मुल्जिमान सईद अहमद, नईम महमूद और मंसूर रिजवी अदालत में पेश हुए। इस्तगासा के गवाह मोहम्मद आफ्ताब पर वकला की जिरा जारी है। इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासा जात रेफरेंस केस की समाअत। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर इस वक्त इस अहम केस की समाअत कर रहे हैं। शरीक मुल्जिमान सईद अहमद, नईम महमूद और मंसूर रिजवी अदालत में पेश हैं और आज अपना बयान कलमबंद कराएंगे। इस्तगासा के गवाह मोहम्मद आफ्ताब पर वकला की जिराहत जारी है। आपको बता रहे हैं इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासा जात रेफरेंस केस की ये अहम समाअत इस वक्त जारी है। आपको बताएं कि इसहाक डार जो कि साबिक विफाकी वजीर कानून रह चुके हैं, उनके खिलाफ आमदन से जायद असासा जात रेफरेंस केस की समाअत एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर इस अहम केस की समाअत कर रहे हैं। आपको बताएं कि शरीक मुल्जिमान सईद अहमद, नईम महमूद और मंसूर रिजवी अदालत में पेश हुए। इस्तगासा के गवाह मोहम्मद आफ्ताब पर वकला की जिरा भी जारी है। कमल शहजाद नुमाइंदा दिन न्यूज हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से बात करते हैं। कमल शहजाद बताइएगा। जी बिल्कुल, आज भी जो है वो अहम केस की समाअत जो है वो एहतसाब अदालत में हुई। साबिक वजीर खजाना इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात रेफरेंस पर समाअत जो है वो आज हुई। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर जो है वो उन्होंने केस की समाअत की। तीनों शरीक मुल्ज़मान साबिक सदर नेशनल बैंक सईद अहमद, नईम महमूद और मंसूर रिजवी अदालत के रूबरू पेश हुए। गवाह मोहम्मद आफ्ताब पर वकील की जिरा जो है वो
اس وقت بھی جاری ہے. سماعت جو ہے وہ اس وقت بھی کمرہ عدالت میں جاری ہے. وکیل جو ہے وہ سماعت پر گھیرا کر رہے ہیں. جی کمل شہزاد، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا بے حد شکریہ. اور ایک اور اہم کیس کی سماعت کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں. لاہور ہائی کورٹ میں وزراء کا پروٹوکول ختم کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی. عدالت نے درخواست پر وفاقی اور صوبائی حکومت کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 13 مارچ کو جواب طلب کر لیا. مسٹر جسٹس امین الدین خان نے اے کے ڈوگر ایڈوکیٹ کی درخواست پر سماعت کی. اس سماعت کا حوال کیا ہے جانتے ہیں مستحسن ندیم سے. مستحسن، کہیے گا، وفاقی اور صوبائی حکومت کے وزراء کا پروٹوکول ختم کرنے کے حوالے سے درخواست پر سماعت ہوئی ہے، کیا اپڈیٹس ہوئی اس میں؟ جی یہ لائف فاؤنڈیشن کے دائر کی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان معاشی طور پر کمزور ہو چکا ہے. ایک طرف وزیر اعظم وزراء جو عوام کے اور 5 سال ہوٹل میں ٹھہرتے ہیں، دوسری طرف وزیر اعظم پاکستان ملکی اخراجات کو پورے کرنے اور ملک کو دیوالیہ سے بچانے کے لیے بیگ کے نام پر فنڈ بیرون ملک سے امداد لے رہے ہیں، جبکہ بیگ جو امداد ہے اور بیگ ہے وہ اسلام اور شریعت میں حرام ہے. عدالت اس کا نوٹس لے اور جو وزیر اعظم وزراء کے پروٹوکول پر پابندی لگائے اور بیرون ملک سے امداد لینے پر روکے. جسٹس امین الدین خان نے پٹیشن کی ابتدائی سماعت پر وفاقی اور صوبائی حکومت کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا. عدالت نے اٹارنی جنرل پنجاب کو 13 مارچ کو معاملے کے لیے طلب کرایا ہے. عدالت کا کہنا تھا پٹیشن میں ہم قانونی نکات اٹھائے گیا جس کی تشہیر ہوئی ہے، لہٰذا جو وفاقی اور صوبائی حکومت کے جو چیف افسر ہیں وہ عدالت میں کر معاملہ کریں. جی بہت شکریہ مستحسن ندیم، نمائندہ دن نیوز، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. اور ایئرپورٹ پولیس نے لاکھوں روپے مالیت کے ڈالرز برآمد کر لیے. جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 9 فروری کو مسافر کے 9300 ڈالرز گم گئے تھے، جبکہ ایس پی ملیر کے مطابق مسافر مرتضی اکبر پاکستان نژاد تنزانیہ نیشنل ہے اور پولیس نے سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے. آپ کو بتائیں کہ 9 فروری کو مسافر کے 9300 ڈالرز گر کر گم ہو گئے تھے، جبکہ ایئرپورٹ پولیس نے لاکھوں روپے مالیت کے ڈالرز برآمد کر لیے ہیں. آپ کو بتائیں کہ مسافر مرتضی اکبر پاکستانی نژاد تنزانیہ نیشنل ہے. راجہ عمران، نمائندہ دن نیوز، ہمارے ساتھ موجود ہیں. راجہ عمران، کیا واقعہ ہے، یہ اس حوالے سے آگاہ کیجیے. جی بالکل، 9 فروری کا یہ واقعہ ہے کہ جناح ایئرپورٹ سے جو ہے مسافر مرتضی اکبر جو کہ پاکستانی نژاد جو ہیں تنزانیہ کے نیشنلٹی ہے ان کی، یہ بیرون ملک سفر کے لیے جا رہے تھے. 9300 کے قریب ان کے ڈالر جو ہے وہ گم ہوئے تھے، جس کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں ایئرپورٹ پولیس کی جانب سے ایک بڑی اچھی کوشش کی گئی. سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے جو ہے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے. ملزم جو ہے غلام عباس، یہ ایک پرائیویٹ ڈرائیور بتایا جاتا ہے. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ملزم کو گرفتار کر کے اس سے 9300 ڈالر جو ہے وہ بھی برآمد کر لیے گئے ہیں اور اس کے خلاف باضابطہ طور پہ کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے. جبکہ اس حوالے سے جو مسافر مرتضی اکبر ہے انہیں اس بات سے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ ان کی جو رقم گم ہوئی تھی وہ اس کا ملزم جو ہے ایئرپورٹ پولیس نے گرفتار کر لیا اور ملزم سے جو ہے چوری کی گئی رقم جو ہے تقریباً لاکھوں روپے پاکستان کے بنتے ہیں، جو 9300 ڈالر کے قریب ہے، وہ برآمد بھی کر لی گئی ہے. جی راجہ عمران، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ. اور جاپان کے وائس چیف آف جوائنٹ اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل تکاشی موٹو متسو کی پاک بحریہ کے سربراہ سے یہاں ملاقات ہوئی. ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور بشمول دفاع اور سیکیورٹی پر تبادلہ خیال کیا گیا. ایڈمرل نے کثیر الملکی میری ٹائم مشق امن 2019 میں جاپان کی شرکت پر چیف آف جوائنٹ اسٹاف کا شکریہ ادا کیا. ترجمان پاک بحریہ کی جانب سے کہا گیا ہے. اس ملاقات میں کن امور پر غور کیا گیا ہے، جانتے ہیں آصف شاہ سے. جی آصف، اپڈیٹ کیجیے گا. دیکھیے، جاپان کے وائس چیف آف جوائنٹ اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل تکاشی موٹو متسو نے آج نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد کا دورہ کیا اور پاک بحریہ کے سربراہ سے ملاقات کی. ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور بشمول دفاع اور سیکورٹی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. ترجمان پاک بحریہ میں ان کے مطابق ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے کثیر الملکی میری ٹائم مشق امن 2019 میں جاپان کی بھرپور شرکت پر چیف آف جوائنٹ اسٹاف کا شکریہ ادا کیا. جاپان کی مسلح افواج کی چیف آف اسٹاف نے خطے کی سیکورٹی چیلنجز کو مشترکہ طور پر حل کرنے کے ضمن میں بحری مشقوں میں امن 2019 کے انعقاد کو سراہا دیا ہے. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق وائس جوائنٹ اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل تکاشی موٹو متسو نے
خطے کی سیکیورٹی میری ٹائم سیکیورٹی کو یقینی بنانے میں پاک بحریہ کے اقدامات کی تعریف کی ہے. جی بہت شکریہ آصف شاہ. پر لالچ بری بلا ہے. شہر کاد میں واقعہ پیش آیا جہاں پر خزانے کی تلاش نے تھانے کے چکر لگا